बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा सबक बाबुर रद का कायदा नंबर 3 और उसकी मिसालों को बयान करेंगे। रद का कायदा नंबर 3 ये है कि अगर किसी मसअला के अंदर मन युरद्दु अलैह यानी असहाबे रद जिन्हें ज़विल फुरूज़ नस्बिया कहते हैं, एक ताइफा हो, एक जिन्स हो और साथ मल्ला युरद्दु अलैह यानी ज़विल फुरूज़ सबबिया अहदुज़्ज़ौजैन भी मौजूद हों, तो इस सूरत में मल्ला युरद्दु अलैह यानी अहदुज़्ज़ौजैन के फर्जी हिस्से का जो मखरज बनता है, तो उस मखरज से हिस्से निकालेंगे। तो मल्ला युरद्दु अलैह यानी अहदुज़्ज़ौजैन को उनके फर्जी हिस्सा के मखरज से हिस्सा निकालने के बाद बाकी तरीका जो बचता है, जो मन युरद्दु अलैह यानी असहाब रद्द को देना है, तो उस तरीके के अदद और मन युरद्दु अलैह के अदद के दरमियान निस्बत देखेंगे कि निस्बत तमासुल की है या तदाखुल की है या तवाफुक की है या फिर तबायुन की है। अगर मल्ला युरद्दु अलैह का फर्जी हिस्सा निकालने के बाद बाकी मानदा तरका और मन युरद्दु अलैह के जो अफराद हैं उनमें निस्बत तमासुल की है, तो ज़रब तकसीम की कोई हाजत नहीं। उसकी मिसाल सबसे पहले कि एक औरत फोत हुई, उसका वारिस शोहर और 3 बेटियां हैं। अब यहाँ पर पहले हमने देखा कि ये मखरज मखारिजुल फुरूज के मुताबिक 12 बन रहा था, लेकिन 12 में से शोहर और 3 बेटियों को हिस्सा देने के बाद बचता था, तो हमने इसको रद्द के मसले से बनाया कि शोहर का हिस्सा यहाँ रुबो है, रुबो का हम नाम अदद 4 है, तो 4 से मसला बनाकर एक हिस्सा 4 में से जो रुबू बनता है शोहर को दिया, बाकी तरका बचा 3 हिस्से। और आगे बेटियां 3 हैं, हिस्से भी 3 हैं, निस्बत तमासुल की है, बराबरी की निस्बत है, लिहाजा यहाँ ज़रब व तकसीम की कोई हाजत नहीं। 3 हिस्से 3 बेटियों को दे दिए। और दूसरी सूरत मल्ला युरद्दु अलैह को उनके फर्जी हिस्सा के मखरज से देने के बाद बाकी तरका जो बचता है, मन युरद्दु अलैह यानी ज़विल फुरूज़ नस्बिया के अदद रूस और बाकी मानदा तरका के दरमियान अगर निस्बत तवाफुक या तदाखुल की है, तो इस सूरत में तदाखुल की सूरत में अदद रूस का दखल और तवाफुक की सूरत में अदद रूस का वफ़्क जो है उसको ज़रब देंगे मल्ला युरद्दु अलैह के फर्जी हिस्सा के मखरज में। जो हासिल ज़रब होगा वो मसअला की तस्हीह होगी और उसी अदद को, जिस अदद को हमने ज़रब दिया असल मसअला में, उसी अदद को मल्ला युरद्दु अलैह के उस हिस्से में ज़रब देंगे जो उसको मखरज से मिला, और बाकी मानदे तरका के अंदर भी उसी अदद को ज़रब देंगे, तो हर फरीक का हिस्सा निकल आएगा। जैसा कि यहाँ पर औरत फोत हुई, शोहर और 6 बेटियां फर्ज की, शोहर को रुबो, बेटियों को सुलुसान मिला, तो इनका हिस्सा 12 से निकलना था, लेकिन इस सूरत में कुछ हिस्से बाकी बचते हैं,
لہذا ہم نے رد کے قانون کے مطابق شوہر کے حصہ ربع کا جو مخرج بنتا ہے 4، اس سے مسئلے کو حل کیا تو اوپر مخرج بنایا ہم نے 4 کا ربع 1 شوہر کو دیا، 4 میں سے باقی 3 حصے بچے 6 بیٹیوں کو دیے۔ اب یہ بیٹیاں 6 اور حصے 3 ہیں، ان کے لیے تو 3 6 پر برابر تقسیم نہیں ہو رہے، لیکن 6 اور 3 کے درمیان نسبت تداخل کی ہے۔ 3 2 مرتبہ میں 6 کو کاٹتا ہے، لہذا 6 کا دخل 2 ہوا، تو عدد رؤوس 6 کے دخل 2 کو ضرب دیا 4 مخرج کے ساتھ، جو کہ من لا یرد علیہ کے فرض حصے کا مخرج ہے، تو 2 کو جا 4 سے ضرب دی تو جواب آیا 8، تو مسئلہ کی تصحیح 8 سے ہوئی۔ اب اسی 2 کو جس کو 4 اصل مسئلہ میں ضرب دی، اس 2 کو ضرب دیا شوہر کے حصہ 1 کے اندر، تو جواب آیا 2، تو 8 کا ربع 2 شوہر کو ملا، باقی بچے حصے 6 بیٹیوں پر 1 کر کے برابر تقسیم ہوئے۔ اور اگر من لا یرد علیہ کو ان کے فرضی حصے کے مخرج سے حصہ دینے کے بعد باقی ماندہ ترکہ من یرد علیہ کے افراد پر برابر تقسیم نہیں ہو رہا، نسبت تباین کی ہے، تو اس صورت میں من یرد علیہ کے کل عدد رؤوس کو ضرب دیں گے مخرج 4 میں، تو جو حاصل ضرب ہوگا مسئلے کی تصحیح ہوگا، اور اسی عدد کو جس کو اصل مسئلہ میں ضرب دیا اس کو شوہر کو جو اصل مسئلہ سے حصہ ملا ہوا ہے اس میں بھی ضرب دیں گے، اور یوں ہی من یرد علیہ کے لیے جو باقی بچا ترکہ 4 میں سے 3 حصے ان سے ضرب دیں گے، جو حاصل ضرب ہوگا وہ من یرد علیہ کے افراد کا حصہ ہوگا۔ تو اس کی مثال شوہر اور 5 بیٹیاں وارث ہیں، اب یہاں شوہر کو ربع، 5 بیٹیوں کو ثلثان مخرج بنا تھا 12 میں سے ربع 3 بنتا ہے شوہر کو دیا، اور ثلثان 8 بنتا ہے بیٹیوں کو دیا، تو باقی بچہ 1 حصہ وہ بیٹیوں پر رد کرنا ہے، تو رد کے اصول کے مطابق ہم نے شوہر کے فرض حصہ ربع کے مخرج 4 پر تقسیم کیا، یہ سارا تو 4 میں سے 1 حصہ شوہر کو ملا، باقی 3 حصے بچے یہ اوپر محفوظ کیے، وہ 5 بیٹیوں کو ملے، بیٹیاں 5 حصے 3، تو تباین کی نسبت کی صورت میں کل عدد رؤوس بیٹیوں کا جو ہے اس کو ضرب دی 4 من لا یرد علیہ کے فرض حصہ کے مخرج میں، تو 5 میں جب 4 سے ضرب دی جواب آیا 20، مسئلے کی تصحیح ہوگی 20 سے۔ اب اسی 5 مضروب کو شوہر کے حصہ 1 کے اندر جو اصل مسئلہ 4 سے ملا تھا ضرب دی تو جواب آیا 5، تو 20 کا ربع 5 ہے، یہ شوہر کو ملے، اور باقی بچے 15 حصے 20 میں سے، تو اسی 5 کو 3 سے ضرب دی، 5 دیا 15، تو یہ 5 بیٹیوں کو ملے، فی بیٹی 3 حصے۔